नाजरीन आदाब, रियल वेव्स के खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। आइए, सऊदी अरब समेत खलीजी ममालिक में दुनिया के कई ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले मर्द और औरतें की एक बहुत बड़ी तादाद बतौर घरेलू मुलाजमीन काम करते हैं, जिनमें घर के कामकाज और फैमिली ड्राइवर्स वगैरह शामिल हैं। सन 2014 में जब सऊदी अरब में ख़वातीन को कार चलाने की इजाज़त मिली थी, तब समझा गया था कि सऊदी अरब में हाउस ड्राइवर्स की मांग में कमी वाक़ होगी, मगर ऐसा नहीं हुआ। इस सिलसिले में सऊदी अरब में सरकारी इदारों की जानिब से जारी रिपोर्ट में कहा गया है कि ममलिकत में रवां बरस 158,000 घरेलू कारकुनों का इजाफा हुआ है। घरेलू कारकुनों की तादाद में होने वाला इजाफा गुज़िश्ता बरस 2022 के मुकाबले में 4.4% है, जिसके बाद ममलिकत में घरेलू मर्द व ख़वातीन कारकुनों की मजमूई तादाद 3.58 मिलियन तक पहुँच गई। आकाश अखबार ने सरकारी आदाद व शुमार के हवाले से रिपोर्ट में कहा कि रवां बरस की तीसरी सहमाही के अख्ताम पर 1 मिलियन से ज़ायद घरेलू मुलाजमाओं का इजाफा हुआ, जो 9.5% है। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से जारी रिपोर्ट में कहा गया कि घरेलू कारकुन मर्द की तादाद में भी गुज़िश्ता 12 माह में 67,000 कारकुनों के इजाफे के बाद ये तादाद 2.68 मिलियन तक पहुँच गई। घरेलू मुलाजमीन और सफाई मुलाजमीन की तादाद में भी 6% इजाफा हुआ, जबकि घरेलू ड्राइवरों की तादाद में भी 23,000 के इजाफे के बाद मर्द घरेलू ड्राइवर 1.8 मिलियन हो गए। खादिमाओं की तादाद में भी इस साल 10% इजाफा होने के बाद मजमूई तौर पर यह तादाद 91,000 से बढ़कर 1.05 मिलियन हो गई है। ग्रेटर हैदराबाद में ख़वातीन मुसाफिरीन की बढ़ती हुई तादाद के पेश नज़र तेलंगाना आरटीसी ने एक अहम फैसला लिया है। कॉरपोरेशन ने ग्रेटर हैदराबाद के हुदूद में जारी किए जाने वाले फैमिली 24 और T6 टिकट्स बर्खास्त करने का फैसला किया है। आरटीसी के एमडी सज्जनार ने ट्विटर पैगाम में ये बात बताई। उन्होंने कहा कि महालक्ष्मी स्कीम के तहत ख़वातीन को मुफ्त सफ़र की सहूलत की फराहमी की वजह से मुसाफिरीन की आमदरफ्त में इजाफा हुआ है। साथ ही बस कंडक्टर्स को इन टिकट्स की इजराई में भी मुश्किलात का सामना है। इसी के पेश नज़र ये फैसला किया गया है। उन्होंने बताया कि फैमिली 24 और T6 टिकट्स 1 जनवरी 2024 से मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए जाएंगे। रियासत महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर में एक फैक्ट्री में भयानक आग लग गई, जिसके नतीजे में 6 अफराद जिंदा झुलस गए। ये वाक़या आधी रात के बाद तकरीबन 2 बजे पेश आया। फौरी मिली इत्तलात के मुताबिक छत्रपति संभाजी नगर के MIDC इलाके की एक हैंड ग्लोव्स से तैयार करने वाली फैक्ट्री में अचानक आग भड़क उठी। आग लगते ही वहां काम करने वाले मजदूर उसमें फंस गए थे, जो वहां सो रहे थे। कुछ लोग जान बचाकर बाहर निकलने में कामयाब रह गए, जबकि 6 अफराद जिंदा झुलस गए। मज़ीद तफसीलात का इंतजार है। तेलंगाना रियासत इन दिनों शदीद सर्दी की लपेट में है। जनूबी हिंद की इन रियासतों में दर्जे हरारत में रोज़ बरोज़ गिरावट होती जा रही है। बेशतर मकामात पर सड़कों पर बड़े पैमाने पर कोहर देखी जा रही है। महकमे मौसमियात ने छोटे बच्चों, ज़ईफ़ अफराद और हामिला ख़वातीन को एहतियात करने का मशवरा दिया है। सुबह तकरीबन 9 बजे तक भी सड़कों पर कोहर देखी जा रही है। कोहर की वजह से शहर हैदराबाद के शमशाबाद एयरपोर्ट पर तैयारों की आमदरफ्त भी मुतासिर होने की इत्तला मिली है। सर्दी से बचने के लिए लोग सड़कों पर आग तापने का काम कर रहे हैं। कोहर की वजह से हादसात भी पेश आ रहे हैं, क्योंकि रास्ता साफ नजर नहीं आ रहा है। शुमाली हिंद से तेलंगाना के सिमत चलने वाली सर्द हवाओं के नतीजे में सर्दी की लहर में इजाफा देखा जा रहा है। करमंग भीम आसिफाबाद जिले के सरपुर में सबसे कम दर्जे हरारत 10.5 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। आदिलाबाद जिले के सोनास में दर्जे हरारत 10.8 डिग्री, निर्मल जिले के जाम में 12.6 और मंचिरियाल जिले के निनस में 13.5 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। महकमे मौसमियात ने 2 दिन तक चौकस रहने की वार्निंग दी है। खम्मम, नलगुंडा, रंगारेड्डी, हैदराबाद और मेदक अजला को अलर्ट कर दिया गया है। तेलंगाना के बाज़ अजला के लिए महकमे मौसमियात ने येलो अलर्ट जारी किया है। धुंध की वजह से संगारेड्डी जिले में एक संगीन सड़क हादसा पेश आया। हैदराबाद मुंबई कौमी शाहराह पर बस आगे जा रही दूसरी बस से टकरा गई। कई मुसाफिर जख्मी हो गए।
امریکہ میں ہندوستانی نژاد ایک خاندان کی مشتبہ حالت میں موت ہو گئی ہے۔ میساچوسیٹس اسٹیٹ کے شہر ڈورڈ میں ایک جوڑے اور ایک 18 سالہ لڑکی کو ان کے بنگلے میں مردہ پایا گیا۔ مرنے والوں کی شناخت راکیش کمل 57 سالہ، ٹینا 54 سالہ اور ارینا 18 سالہ کے طور پر ہوئی ہے۔ راکیش کی نعش کے پاس سے ایک بندوق برآمد ہونے کے بعد ان کی موت کے پیچھے کئی شبہات پائے جاتے ہیں۔ راکیش کمل جوڑا امریکہ کا ایک امیر خاندان ہے۔ انہوں نے اپنی تعلیم اسٹیفن یونیورسٹی، بوسٹن یونیورسٹی اور MIT سلوان اسکول آف مینجمنٹ سے مکمل کی۔ ٹینا نے ہارورڈ یونیورسٹی اور دہلی یونیورسٹی انڈیا میں اپنی تعلیم مکمل کی۔ چونکہ ان دونوں کو تعلیم کے شعبے میں تجربہ ہے، اس لیے انہوں نے 2016 میں ایڈوونوا کے نام سے ایک تعلیمی ادارہ بھی شروع کیا، لیکن مالی مشکلات کی وجہ سے اس نے 2021 میں اپنا کام روک دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ادارے کے مالی مشکلات میں آنے پر انہوں نے گزشتہ سال 22 دسمبر کو دیوالیہ پن کی درخواست بھی دائر کی تھی۔ اس دوران راکیش جوڑے نے 2019 میں میساچوسیٹس کے ایک مہنگے علاقے میں ایک گھر خریدا جہاں امیر ترین لوگ رہتے ہیں۔ 19,000 مربع میٹر کے رقبے والی اس عمارت میں 11 بیڈ روم ہیں۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ عمارت 2019 میں $4 ملین کی لاگت سے خریدی گئی تھی۔ اب اس عمارت کی قیمت $5 ملین ہے۔ اس وقت کمال جوڑے گھر میں مقیم تھا۔ چونکہ 2 دن تک کمال جوڑے کی جانب سے کوئی جواب نہیں آیا، اس لیے ان کے ایک رشتہ دار نے پولیس کو اطلاع دی۔ اس کے بعد پولیس عمارت میں گئی اور 3 نعشیں برآمد کی۔ پولیس کو شبہ ہے کہ انہوں نے خودکشی کی ہوگی، کیونکہ واقعے کے وقت ان میں سے کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ لیکن ان کی موت کے لیے خاندانی جھگڑے یا مالی مشکلات کا سبب سمجھا جاتا ہے۔ لیکن کیا ان کی موت کا تعلق باہر والوں سے ہے، وہ بھی تفتیش کر رہے ہیں۔ تلنگانہ میں 10ویں کے امتحانات کا شیڈول محکمہ تعلیم نے جاری کیا ہے۔ ثانوی تعلیمی بورڈ کے ڈائریکٹر نے بتایا کہ امتحانات 18 مارچ سے 2 اپریل تک منعقد ہوں گے۔ یہ امتحانات صبح 9:30 سے 12:30 تک ہوں گے۔ 18 کو فرسٹ لینگویج، 19 کو سیکنڈ لینگویج، 21 کو انگلش، 23 کو ریاضی، 26 کو سائنس کا پہلا پرچہ، 28 کو سائنس کا دوسرا پرچہ، 30 کو سوشل اسٹڈیز، 21 اپریل کو ووکیشنل کورسز کے لیے سنسکرت کا پہلا پرچہ اور عربی کا پہلا پرچہ، 2 تاریخ کو عربی کا دوسرا پرچہ ہوگا۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی 21 جنوری سے حیدرآباد میں کل ہند صنعتی نمائش کا آغاز ہو رہا ہے۔ ریاستی وزیر سریدھر بابو نے نمائش دیکھنے کے لیے آنے والوں سے خواہش کی ہے کہ وہ ماسک کا استعمال کریں۔ انہوں نے آج نمائش کے انتظامات کے سلسلے میں میڈیا سے بات چیت کی۔ ریاستی وزیر نے بتایا کہ نمائش کے لیے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نمائش کا افتتاح کریں گے۔ نمائش میں اس مرتبہ 2400 سے زائد اسٹالز قائم رہیں گی۔ انہوں نے نمائش آنے والوں کو ماسک لگانے کا مشورہ دیا اور کہا کہ نمائش گراؤنڈ میں کسی بھی طرح کے ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے تمام تر انتظامات کیے گئے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ نمائش کے لیے RTC کی خصوصی بسیں بھی چلائی جائیں گی اور میٹرو ٹرین کے اوقات میں بھی تبدیلی کی جائے گی۔ چیف منسٹر تلنگانہ ریونت ریڈی نے اپنے قافلے کے لیے ایمبولینس کو نہیں روکا اور راستہ دے دیا۔ یہ ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی آج اپنی خیمگاہ سے سیکریٹریٹ کی سمت جا رہے تھے کہ BR پارک کے پاس پہنچتے ہی انہوں نے محسوس کیا کہ ان کے قافلے کے پیچھے ایک ایمبولینس آ رہی ہے۔ انہوں نے اپنے قافلے کے لیے ایمبولینس کو نہیں روکا بلکہ عملے کو ہدایت دی کہ وہ ایمبولینس کو راستہ دیں، جس کی وجہ سے ایمبولینس رکے بغیر آگے بڑھ گئی۔ آپ دیکھتے رہیے ریئل ویوز چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔